हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक और वीडियो लेकर के आए हैं। इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपसे कहा था कि सर सैयद अहमद ख़ान ने जो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनाई उसके लिए चंदा इकट्ठा करने में उन्हें किन किन मुश्किल का सामना करना पड़ा। इस टॉपिक पे हम अगली वीडियो लेकर के आएंगे। तो आज हम इसी टॉपिक पे वीडियो लेकर के आए हैं। आज हम देखेंगे कि सर सैयद अहमद ख़ान को अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के लिए चंदा इकट्ठा करने में किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सर सैयद अहमद ख़ान जब चंदा लेने निकले तो उस वक्त उन्हें रास्ते की दुश्वारियों का अंदाज़ा हुआ। डॉक्टर जाकिर हुसैन ने एक जगह लिखा है और बिल्कुल सही लिखा है कि चंदा जमा करने वालों के बारे में लोग जिस तरह की बातें करते हैं उन्हें सुनकर जी चाहता है कि कभी किसी के आगे हाथ ना फैलाओ। मगर क्या करें, वो कहते हैं, मगर क्या करें, इसके बग़ैर किसी तालीमी इदारे का चलना नामुमकिन है। सर सैयद अहमद ख़ान ने शर्म को बालाई ताक रखा और अपने बेगाने हर एक के आगे हाथ फैलाया। एक मज़मून में वो लिखते हैं कि हमारा तो ये हाल हो गया है कि हमारे दोस्त भी हमसे मिलते हुए डरते हैं। उनके दोस्त उनसे मिलते हुए क्यों डरते हैं कि कुछ सवाल न कर बैठें। हमारी सूरत ही सवाल हो गई है। सर सैयद अहमद ख़ान कहते हैं, मैंने एक दोस्त से कहा कि भाई मेरी किस्मत में भीख मांगना लिखा है तो उस लिखे को पूरा करता हूँ। लेकिन वो कहते हैं मगर शुक्र है कि अपने लिए नहीं बल्कि कौम के लिए। कॉलेज के लिए रुपया जमा करने का कोई मौका उन्होंने हाथ से जाने नहीं दिया। किसी शहर में कोई खुशी हुई ये चंदा लेने को हाजिर, किसी के बेटा हुआ ये चिरागी के 5 रुपये वसूल करने को मौजूद। कोई मुसाफिर सफ़र से बखैर व आफियत लौटा और उन्होंने इसके बाजू से इमाम जामन का सिक्का खुलवाया। चंदे के लिए बार बार दूर दराज का सफ़र भी किया सर सैयद अहमद ख़ान ने, और वो भी इस तरह के सफ़र खर्च खुद बर्दाश्त किया। जिस शहर में मेहमान हुए वहाँ किसी ने दावत करनी चाहिए तो दावत का खर्च नकद वसूल किया और कॉलेज फंड में जमा कर दिया। तो ये तरीक़ा था सर सैयद अहमद ख़ान का। इस तरीके से उन्होंने कॉलेज के लिए पैसा इकट्ठा किया। हम कई सारे किस्से आपको बताएंगे इस टॉपिक में कि सर सैयद अहमद ख़ान को किन किन हालात में चंदा इकट्ठा किया, इसके बारे में बताएंगे। तो एक बार क्या होता है, एक बार का वाक़या है कि एक बार सैयद महमूद और काजी रज़ा हुसैन में किसी बात पर 50 रुपये की शर्त लगी। सैयद महमूद शर्त हार गए। उन्होंने काजी साहब को 100 का नोट दिया और शर्त के 50 काटने के बाद बाकी 50 वापस लौटाने के लिए कहा। उन्होंने ये उज़्र किया कि शर्त लगाना जायज़ नहीं। उनको एतराज़ था कि ये शर्त लगाना जायज़ नहीं, वो तो हंसी की बात थी। सैयद महमूद का इसरार था कि शर्त लगाई थी तो अब रकम भी लो। सर सैयद तक ये फ़ैसला पहुंचा, ये मुकदमा सर सैयद अहमद ख़ान तक पहुंचा। तो सर सैयद अहमद ख़ान ने क्या कहा, उन्होंने फ़ैसला सुनाया कि शर्त का रुपया लेना नाजायज़, देना नाजायज़, मगर कॉलेज फंड में देना जायज़ बल्कि मुनासिब। उन्होंने कहा बल्कि मुनासिब है। बेटे के हाथ से 100 का नोट लेकर कॉलेज की संदूकची में रखा और 50 वापस कर दिए उन्हें। एक और वाक़या है, आपको एक और वाक़या से वाकिफ़ कराते हैं। मिस्टर बेग के वालिद अलीगढ़ आए, रुखसत होने लगे तो ज़ैनुल अब्दीन को एक अशरफी देनी चाहिए। उन्होंने इसके कबूल करने पर तामुल किया। तो ऐसे सारे मुकदमे का फ़ैसला सर सैयद अहमद ख़ान करते थे। उन्होंने ये अशरफी शुक्रिया के साथ कॉलेज के लिए कबूल कर ली। अब हम आपको एक और वाक़या बताते हैं। जो सैयद महमूद थे उनकी शादी में उन्होंने तोहफ़े कबूल नहीं किए। सर सैयद अहमद ख़ान ने क्यों नहीं किए और उनकी शादी किस तरीके से हुई, इसके बारे में हम आपको बताते हैं। सैयद महमूद की शादी हुई तो सर सैयद ने किसी का तोहफ़ा कबूल नहीं किया। नवाब इंतज़ार जंग ने इस खुशी में 100 रुपये कॉलेज फ़ंड में पेश किए।
کالج فنڈ میں پیش کیے تو سر سید بہت خوش ہوئے اور کہا لوگوں نے غلط سمجھا، ہم نے کسی کا تحفہ قبول نہیں کیا۔ نواب انتصار جنگ کی طرح کوئی کالج کے لیے دیتا تو ہم نوتا لینے کو حاضر تھے۔ سید محمود کی شادی بہت سادگی سے ہوئی تھی۔ دعوت ولیمہ کی مد کے 500 روپے کالج فنڈ میں جمع کر دیے تھے انہوں نے۔ اسی طرح راز مسعود کی رسم بسم اللہ کے موقع پر کچھ خرچ نہیں کیا، جتنا خرچ کر سکتے تھے وہ کالج فنڈ میں دے دیا۔ دیکھو کس طریقے سے سر سید احمد خان نے پیسہ اکٹھا کیا، ولیمہ بھی نہیں کیا اپنے بچے کا، وہ بھی کالج فنڈ میں دے دیا۔ اب ہم ایک اور واقعہ آپ کو بتاتے ہیں۔ ایک بار انہوں نے چندہ نواب مختار الملک سے کس طریقے سے لیا، اس کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ایک قصہ اور ہے۔ نواب مختار الملک سے چندہ وصول کرنے کے لیے سر سید احمد خان نے ایک مصور سے تصویر بنوائی کہ قوم کا جہاز بحر میں پھنسا ہے۔ مصور یعنی کہ تصویر بنوانے والے سے تصویر بنوائی۔ جہاز پر لکھا ہے کہ اسے بچانے کے لیے کثیر رقم درکار ہے، یعنی کہ زیادہ رقم کی ضرورت ہے۔ کنارے پر نواب صاحب رونق افروز ہیں، سر سید حسرت سے اس ڈوبتے ہوئے جہاز کو دیکھ رہے ہیں۔ وہ بتاتے ہیں تو اتنے میں کیا ہوتا ہے، ایک فرشتہ آسمان سے اتر کر سر سید کو نواب صاحب کی طرف متوجہ کرتا ہے۔ نواب صاحب پر یہ منتر کارگر ہوا۔ فرماتے تھے کہ مجھ سے چندہ وصول کرنے کی اس کے سوا کوئی صورت نہیں تھی ان کے پاس۔ سر سید احمد خان جب چندہ اکٹھا کر رہے تھے اس دوران انہیں کئی ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک بار تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس طریقے سے لوگوں نے ان کو پریشان کیا۔ اس کے بارے میں ہم بتائیں گے، آپ کو اس واقعے سے معلوم ہوگا۔ ایسے لوگوں کی کمی نہیں تھی جو ان کے دل آزاری کی کوئی نہ کوئی صورت ڈھونڈ نکالتے تھے، دل دکھانے کی صورت ڈھونڈ نکالتے تھے لوگ ان کی۔ ایک دن ڈاکیہ پارسل لے کر آیا، کھولا تو ٹوٹا ہوا جوتا نکلا، دل دکھا، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر اتنے میں یاد آیا کہ ایک پھیری والا آواز لگا لگا کر ٹوٹے ہوئے جوتے خریدتا ہے، تو پھر انہوں نے ان جوتوں کو بیچ دیا اور کالج کے سرمایے میں ایک آنے کا اضافہ ہو گیا اور یہ خدا کا شکر بجا آئے۔ کالج کے لیے روپے اکٹھا کرنے میں سر سید احمد خان نے کئی سارے طریقے استعمال کیے اور کوئی طریقہ نہیں چھوڑا انہوں نے کالج کے لیے پیسہ اکٹھا کرنے کا۔ انہوں نے کتابوں کی دکان کھولی اور اس میں بیٹھ کر کتابیں بیچیں۔ ایک بار 30,000 کی لاٹری نکلی۔ اعتراض ہوا کہ یہ گناہ ہے۔ انہوں نے جواب دیا کہ 1000 گنا اپنے لیے کرتے ہیں، 1 گنا کالج کے لیے بھی صحیح۔ ان کے ایک دوست تھے، انہوں نے کہا، وہ وہیں موجود تھے، تو بولے کہ اس کا گناہ مسلمان رئیسوں پر ہوگا کہ وہ سید احمد کی مدد کرتے، تو یہ غلط کام کی طرف کیوں متوجہ ہوتے سر سید احمد خان۔ تو ان ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑا سر سید احمد خان کو علی گڑھ یونیورسٹی کے لیے چندہ اکٹھا کرنے میں۔ تو اسی طریقے کے اور بھی ہم بہت ساری ویڈیوز لائیں گے۔ اب اگلی ویڈیو جو ہم لائیں گے اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ سر سید احمد خان نہ صرف مسلمانوں کی فکر کرتے تھے، اس کے علاوہ وہ ہندوؤں کی بھی فکر کرتے تھے۔ اگلی ویڈیو میں ہم یہ بتائیں گے آپ کو۔ تو پلیز آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک، شیئر، سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے۔